गुज़िश्ता दिनों जो ट्वेल ऑपरेटर को गोलियों से छलनी किया गया था, उसका पस मंज़र क्या है? आजकल बर्दाश्त ख़त्म हो गई है, कोई किसी को सुनने को तैयार नहीं है। एक टोल ऑपरेटर की क्या हैसियत है? टोल ऑपरेटर तो एक ऑर्डर का पाबंद है, तो इसमें सारी गलती जो है WSSP मैनेजमेंट की है। CO हमारा जो है वो एक ब्यूरोक्रेट्स है, उसको कोई जो है ग्राउंड रियलिटी से कोई तल्लुक नहीं है। कारपोरेशन के दौर में पेशावर में 16 घंटे पानी चलता था। WSSP आई है, इन्होंने उस पानी को 16 से 6 घंटे पे महदूद कर दिया है। आज पेशावर के शहरियों को सिर्फ 6 घंटे पानी मिल रहा है 24 घंटे में से। आवाम पे जो यही जोर दिया जा रहा है कि आप लोग बिल पे करें, आप टैक्सेस दें, टैक्सेस पे टैक्सेस आवाम से लिए जा रहे हैं, लेकिन उसके मुतबादल एक पानी की सहूलत भी आवाम को नहीं दी जा रही। जो है WSSP की मैनेजमेंट जो है वो टेक्निकल नहीं है कि हम जो है 3 दिन के बाद मुकम्मल पेशावर में हड़ताल करेंगे और पानी भी बंद होगा, सफाई भी बंद होगी, दफातर की तालाबंदी होगी और हम जो है सूबाई असम्बली के सामने जो है एहतजाज करेंगे। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद दुरानी, आप देखें डेली मैदान। मेरे साथ यूनाइटेड म्यूनसिपल वर्कर्स यूनियन, ऑल TMAs और मेट्रोपॉलिटन के सूबाई चेयरमैन मलक नवीद साहब मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं, गुज़िश्ता दिनों जो ट्वेल ऑपरेटर को गोलियों से छलनी किया गया था, उसका पस मंज़र क्या है और इनके हुकूमत से क्या मुतालबात हैं। जी मलक साहब, जो वाक़या हुआ इंतहाई अफसोसनाक है। आया ये जो वाक़या रूनुमा हुआ है, इसमें ट्वेल ऑपरेटर की कितनी गलती थी और जिसने ये हरकत की है वो कितना इसमें गुनहगार है? असल में बुनियादी वजह यह है इस वाक़े की कि ये हमारे माशरे का अलमिया है कि आजकल बर्दाश्त ख़त्म हो गई है, कोई किसी को सुनने को तैयार नहीं है। चाहिए तो ये था कि ये बंदा जो है जिसको अगर पानी का कोई प्रॉब्लम था भी तो मैनेजमेंट से बात करता। एक टोल ऑपरेटर की क्या हैसियत है? टोल ऑपरेटर तो एक ऑर्डर का पाबंद है। असल में इसका बुनियादी अगर बैकग्राउंड देखा जाए तो इसमें सारी गलती जो है WSSP मैनेजमेंट की है। CO हमारा जो है वो एक ब्यूरोक्रेट्स है, उसको कोई जो है ग्राउंड रियलिटी से कोई तल्लुक नहीं है। वो मुख्य ग्राउंड रियलिटी नहीं देखता कि अवाम की डिमांड क्या है, अवाम की ज़रूरियात क्या हैं। वो बंद कमरे में बैठ कर फैसले कर रहे हैं जो कि अवाम को काबिल कबूल नहीं है। कारपोरेशन के दौर में पेशावर में 16 घंटे पानी चलता था। WSSP आई है, इन्होंने उस पानी को 16 से 6 घंटे पे महदूद कर दिया है। आज पेशावर के शहरियों को सिर्फ 6 घंटे पानी मिल रहा है 24 घंटे में से। रात 8 बजे ट्वेल ऑपरेटरों को ऑर्डर है कि आप लोगों ने ट्वेल बंद कर देना है, किसी को पानी नहीं देना 8 बजे के बाद। अब ये ग्राउंड रियलिटी के बिल्कुल बरअक्स है, हकीकत के बिल्कुल बरअक्स है। 8 बजे जो है इशा की नमाज होती है, लोगों ने मस्जिदों में वज़ू करना है, घरों में खाने पीने का इंतज़ाम करना है, कोई फंक्शन है, कोई तकरीबात है शहर में, वो रात 10 बजे के बाद होती हैं और ये 8 बजे पानी बंद हो जाता है। तो अब अवाम क्या करे? अवाम पे जो यही जोर दिया जा रहा है कि आप लोग बिल पे करें, आप टैक्सेस दें, टैक्सेस पे टैक्सेस आवाम से लिए जा रहे हैं, लेकिन उसके मुतबादल एक पानी की सहूलत भी आवाम को नहीं दी जा रही। अब जो है टोल ऑपरेटर ने रात 8 बजे जो है वो बंद करना है। अब उससे देखें जी, ये इतना बड़ा एक ट्वेल जो है पूरे जो है कम से कम 400-500 घरों को पानी की सप्लाई देता है इलाके में। ये जिस वक्त चलता है तो ये 1 घंटे में इसका प्रेशर जो है डेवलप होता है। सारे पाइप उस वक्त खाली हो चुके होते हैं, टैंकियाँ खाली हो चुकी होती हैं। ये जब प्रेशर बनता है, बिल्ड होता है तो इसमें 1 घंटा लग जाता है और 2-3 घंटे बाद जो है ये ट्वेल बंद करना पड़ता है। तो वो बिल्कुल आवाम के पेशावर के शहरी जो हैं जो डिमांड कर रहे हैं WSSP से, वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। आप देख रहे हैं कि ये तो एक वाक़या हुआ है कि जिससे हम बहुत बड़ा जो हादसा इसको कहा जा सकता है, बहुत बड़ा हादसा हो गया है और आवाम के सामने लाइट हो चुका है। वरना जो है ये मुंतखब जितने भी बल्दियाती नुमाइंदे हैं, ये अक्सर जो है वो आकर हमारे ट्वेल ऑपरेटरों की बेइज्जतियां करते हैं कि आप लोग ट्वेल जल्दी बंद ना करें। ये जो तनाज़ा हुआ है, उस ट्वेल ऑपरेटर ने ये ट्वेल जो इंतज़ामिया की तरफ से मुकर्रर टाइम है 8 बजे का, उस वक्त बंद किया कि नहीं उससे पहले ही बंद कर दिया था? नहीं जी, वो तो देखें 8 बजे से पहले बंद कर ही नहीं सकता ना, ये तो सवाल नहीं पैदा होता। और 8 बजे तक कोई लंबा टाइम भी नहीं है कि उसको इंतज़ार करना पड़े या कुछ। 8 बजे तो आम इशा की नमाज होती है। उसमें यह था सिर्फ वाल का मसला था कि जो उसने कहा जी हमारे इलाके का वाल वक्त से पहले खोल दें और दूसरे इलाके का बंद कर दें। अब ये बेचारा ट्वेल ऑपरेटर अगर इसके प्रेशर में आकर ये वाल एक इलाके का खोल देता है, दूसरे का बंद कर देता है, ये दूसरे इलाके वाले नहीं आएंगे, उसको कौन जवाब देगा? उनको तो हक है इस टाइम पे। उनकी टाइमिंग यही है कि इस वक्त उनको आपने पानी देना है और उसका बेवक्त आप जो अगर पानी बंद कर देते हैं वो भी मुश्किल होकर आएंगे। अब टोल ऑपरेटर क्या करे, किसको जवाब दे?
ملک صاحب کل آپ لوگوں نے احتجاج کیا ملزم کی گرفتاری کے حوالے سے، تو اس میں پولیس نے جو ہے تو ایک ملزم جو ملوث ہے ملزم اس میں واقعے میں اس کو گرفتار کر لیا ہے. اگلا مطالبہ آپ کا کیا ہے اور کس سے ہے، اور اگر آپ کا وہ مطالبہ تسلیم نہیں ہوتا تو آپ کا اگلا قدم کیا ہوگا؟ اصل میں ہمارا کچھ تفاضات ہیں. پولیس نے کل جو ہمیں رپورٹ دی ہے، جو ہمیں جو کلیئر کیا ہے، اس میں انہوں نے بیان نزعی میں مجروح نے جو ہے وہ بیان نزعی جو دیا ہے، اس نے کہا ہے کہ عزیر نے مجھ پہ فائرنگ کی ہے. لیکن پولیس ایویڈنس جو لا رہی ہے، وہ پولیس کا جو موقف ہے وہ کہتے نہیں ہے عزیر نہیں ہے، اس کا بھائی ہے نے یہ کیا، اور ہم نے اس کے بھائی کو گرفتار کیا ہوا ہے. تو یہ مجروح جو ہے وہ اس وقت بے ہوشی کی حالت میں ہے. یہ جب ہوش میں آئے گا تو یہ بات کلیئر ہوگی کہ اس کو عزیر نے فائر کیا یا اس کے بھائی نے فائر کیا. یہ بات میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں تاکہ پولیس کو یہ نوٹس میں رہے کہ ہمارے اس پہ خدشات ہیں. اس پہ ہمارا تو ٹویل آپریٹر بیٹھا ہوا ہے، اس سے تو ڈیوٹی اپنی کرنی ہے، اور اسے تو اپنے ٹائم پہ بند کرنا ہے. اب جو لوگ آ کر تالے توڑتے ہیں، دروازے توڑ رہے ہیں لوگ، تو اس کا جواب تو ہم نہیں دے سکتے، اس کا جواب تو مینجمنٹ دے گی. بحیثیت یونین رہنما اور اس علاقے کے اس شہر کے مکین کے حوالے سے آپ نے انتظامیہ کے سامنے یہ ایشو اٹھایا ہے کہ بعض علاقوں میں جو ٹویل ہے وہ 500 600 گھروں کو پانی جو ہے تو فراہم کرتے ہیں، اور جو گھر آخر میں رہتے ہیں ان تک پانی نہیں پہنچتا. اس کا دورانیہ بڑھایا جائے پانی کی فراہمی کا. دیکھیں جی، یہ تو ٹیکنیکل باتیں ہیں نا. میں نے جیسے عرض کیا آپ کو کہ ہمارے جو ہے WSSP کی مینجمنٹ جو ہے وہ ٹیکنیکل نہیں ہے. جو مجروح اہلکار ہے آپ کا، اس کی سہولیات فراہمی کے بارے میں آپ کو کچھ مطالبات ہیں، آپ کی کچھ مطالبہ جی، ہے؟ ہمارا یہ مینجمنٹ سے مطالبہ ہے کہ آپ لوگ اس کو جو ہے یہ ریڈنگ میں پڑھا ہے. ریڈنگ میں پہلے دن اتنی مشکل سے ہم نے اس کو ایڈمٹ کیا ہے، وہاں پہ بیڈ نہیں تھا. بیڈ بڑی مشکل سے ہمارے ساتھیوں نے جا کر وہاں پہ ہنگامہ کر کے جو ہے پولیس ڈاکٹرز کے ساتھ جو ہے انہوں نے بدتمیزی کی، اور اس کے بعد جو ہے ان کو جو ہے وہاں پہ بیڈ ملا ہے. ہماری یہ ڈیمانڈ ہے کہ اس کو جو ہے نارتھ ویسٹ اسپتال میں شفٹ کیا جائے اور کمپنی کے خرچے پہ اس کا مکمل علاج کیا جائے، کیونکہ مجروح کی کنڈیشن جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہے. ڈاکٹروں نے پہلے دن کہا ہے کہ اس کے لیے 48 گھنٹے آبزرویشن ہے، 48 گھنٹے اس کے لیے بہت خطرناک ہے. اور جو ہے ہم یہ ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس کو نارتھ ویسٹ اسپتال میں شفٹ کیا جائے اور وہاں پہ کمپنی کے خرچے پہ اس کا علاج کیا جائے. اور اگر آپ کے مطالبہ تسلیم نہیں ہوتا تو آپ کیا کریں گے؟ تو ہم نے تو یہ کل جو ہے ڈیڈ لائن دی ہوئی، آج میڈیا میں آئی ہوئی ہے کہ ہم جو ہے 3 دن کے بعد مکمل پشاور میں ہڑتال کریں گے، اور پانی بھی بند ہوگا، صفائی بھی بند ہوگی، دفاتر کی تالہ بندی ہوگی، اور ہم جو ہے صوبائی اسمبلی کے سامنے جو ہے احتجاج کریں گے. جی ناظرین، میں اس وقت DSP گلبہار سرکل احسان مراد صاحب کے ساتھ موجود ہوں، جو گزشتہ روز ایک واقعہ رونما ہوا ہے افسوسناک. اس کی تفصیلات ان سے لیتے ہیں. سر، یہ جو 12 اپریل کو قتل کیا گیا ہے، اس کی اطلاع آپ کو ملی تو اس کے بعد آپ نے کیا اقدامات اٹھائے اور ملزم کی گرفتاری کس طرح عمل میں آئی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ہمیں اسپتال سے مراسلہ رپورٹ آئی کہ یہاں پر ایک جاوید ٹاؤن ہے، اس میں گل سٹریٹ ہے، وہاں پر کچھ ٹیوبویل آپریٹر پر کسی نے فائرنگ کی ہے اور وہ زخمی حالت میں اسپتال اسے منتقل کیا گیا. ہم نے فوراً ٹیمیں تشکیل دی. ملزم کے جو کانٹیکٹس نمبر تھے ہم نے ٹیکنیکل وہاں سے بھی مدد لی، اور پھر جب اس کی جو لوکیشن ہمیں آئی تو اس پر ہم نے ریڈز کیے. پھر ہم نے وہاں ملزم کو اللہ تعالیٰ نے ہمیں کامیابی دی، اور الحمدللہ قانون کے کٹہرے میں اسے لے کر آئے ہیں اور عدالت پہ چالان کیا ہے. سر، ابتدائی تفتیش کے دوران ملزم نے کیا کہا ہے؟ اس نے کیوں یہ اقدام اٹھایا؟ یہ اصل میں ہمارے معاشرے کی ایک بس ہر چیز کے جو ہوتے ہیں نا پراز اینڈ کانز ہوتے ہیں. یہ سوشل میڈیا پر کچھ دن پہلے یہ ملزم جو ہے اس نے یہ ٹیوبویل آپریٹر کے خلاف کوئی ویڈیو اپلوڈ کی تھی. تو اس کا شخصانہ یہ ہوا کہ یہ جب یہاں پر سٹیز کے ایریاز میں یہ ٹیوبویل آپریٹرز کے اپنے ٹائمنگز ہوتی ہیں، اس پر یہ ٹیوبویل شروع کرتے ہیں، سٹارٹ اور آف کرتے ہیں. تو یہ جب پانی کے لیے اور لوگ گئے ہیں تو بالکل نہیں کہ اسٹریٹ کے پاس ہی یہ ٹیوبویل، یہ جب وہاں پر پہنچا ہے تو وہ ٹیوبویل آپریٹر جو ہے وہ اس کی اور اس کی تلخ کلامی ہوئی ہے کہ آپ پانی کو جان بوجھ کر نہیں آن کرتے یا ہمیں سپلائی روکتے ہیں. تو اسی پر بیسیکلی چیز اس کا شخصانہ یہ بنا کہ انہوں نے جو تھا یہ سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کی تھی آپریٹر کے خلاف، تو اس کا بھی اسے بھی تھوڑا رنج تھا، اور
اسی وجہ سے ان کی تو تکرار ہوئی. بس موقع پر ملزم کے پاس پسٹل تھا تو اس نے فائر کر کے اس کو زخمی کیا. سر کتنی گولیاں اس نے اس کو ماری تھیں؟ اس نے ٹوٹل 3 فائر کیے تھے, 2 اس نے ایریل فائر کیے تھے, ایک فائر اس کو بالکل اسٹریٹ کیا تھا جس سے وہ زخمی ہوا ہے.